बड़ी मुद्दत के बाद जो मेरी चाहत है उस महफिल का आगाज हो गया। आपने सुनना है, आज आपने बोलना नहीं, आज मैंने आपसे सुनाना है। लेकिन एक बड़ी मर्ज है कि हर एक के हाथ में ये कैमरा है और कैमरे चल रहे हैं। मैं आपको सच्ची बात कहूँ, हर महफिल हर बात के लिए नहीं होती और हर बात हर महफिल के लिए नहीं होती। ठीक है, सबसे पहला तो ये मर्ज है हमें कि कुछ बातें हैं फिर भी हम इनको देखकर चुप कर जाते हैं कि जो हम आपको बताना चाहते हैं और आपको सुनाना और आपके कानों की खिड़कियां खोलकर डालना चाहते हैं। लेकिन ये जो है ना, ये मेरे आका मौला ने फरमाया एक वक्त आएगा, दौड़ते हुए आदमी से चलता हुआ आदमी बेहतर होगा, और फिर चलते हुए आदमी से बेहतर खड़ा हुआ आदमी होगा, और फिर खड़े हुए आदमी से बेहतर बैठा हुआ आदमी होगा, और बैठे हुए से बेहतर आदमी लेटा हुआ होगा, और लेटे हुए से सोया हुआ होगा। आज वो फितनों का जमाना है जिन फितनों के अंदर हम जल रहे हैं। बहुत सारी बातें हैं जो आपके साथ करना चाहते हैं, ना आप सुनने के लिए तैयार हैं और आप ये कैमरे हमारे मुंह के ऊपर रख देते हैं और हम आपसे बात नहीं कर सकते। मेरी तो ख्वाहिश ये है कि इन सब को बंद करके आप मेरे साथ एक दफा कमरे में बैठे, मैं आपको बताऊं कि आपकी जिम्मेदारियां क्या हैं। अल्लामा इकबाल ने पता है क्या कहा है? इकबाल कहते हैं कि असरे नौरात है, धुंधला सा सितारा तू है। इकबाल कहता है अभी ताजी ताजी रात छाई है, असरे नौरात है, धुंधला सा सितारा तू है, कश्ती हक का जमाने में सहारा तू है। अल्लाह के बंदो, आप क्या समझते हो कि हम ये चंद वोट इकट्ठे करने के लिए और जनाब चंद झंडे लेकर और चंद सियासी मैदान, इसके लिए मैदान में आए हुए हैं? कश्ती हक का जमाने में सहारा तू है। और ये याद रखना, इस्लाम मुअज़्ज़ज़ बनाता है और जो खुद एजाज की तलब करता है इस्लाम उसको जलील कर देता है। मैं बहुत अरसे से ये बात अपने अंदर, अपने जिम्मेदारान के अंदर देख रहा हूं कि वो मुअज़्ज़ज़ बनने की कोशिश कर रहे हैं। मैं देख रहा हूं, बड़े गौर से देख रहा हूं कि वो मुअज़्ज़ज़ बनने की कोशिश कर रहे हैं। तो याद रखना, आपने बैठ जाना है, उठना नहीं, बैठ जाए, उधर बैठ जाए। आप ये गौर करें कि हम मुअज़्ज़ज़ बनने की क्यों कोशिश कर रहे हैं। मुअज़्ज़ज़ तो वो नहीं बने जिन्होंने इस्लाम के लिए अपनी चमड़ियां उधड़ा दी, हड्डियां से उतरवा कर। मुझे बताएं, ज़ाहिरी तौर पर हजरत खब्बाब बिन अरद, ये उलमा भी बैठे हैं, तारीख भी मौजूद है, और हजरत सुमैया और हजरत बिलाल हबशी, ज़ाहिरी तौर पर जो जुल्म हुए ना, जिन्होंने कुर्बानियां दी हैं ज़ाहिरी तौर पर, इन तीनों से ज्यादा सहाबा में शायद कोई हो। हजरत सुमैया के टुकड़े हुए, हजरत खब्बाब बिन अरद के जिस्म में इतने सुराख हुए कि आपको, आपका वो जो मालिक था और चचा भी लगता था, वो आपको कालीन में लपेट कर, किसी चीज में, चटाई में लपेट कर और अंगारों के ऊपर रख देता था। तो जब एक साहबी ने पीछे हाथ लगाया तो उन्होंने देखा कि उनके कमर के अंदर सुराख हाथ चले गए हैं। तो उन्होंने कहा खब्बाब ये क्या बात है? तो उन्होंने बड़ी एक खूबसूरत बात की। उन्होंने कहा जब तुम जमाना जाहिलियत में हुजूर की मुखालफत करते थे ना, खब्बाब चटाइयों में लिपट कर उस वक्त अंगारों पे पड़ा होता था। मसला यह है, फिर आगे सुनने वाली मजे की बात है। अब इन हजरत सुमैया तो शहीद हो गई, हजरत खब्बाब बिन अरद और हजरत बिलाल हबशी के बारे में कोई एक बता दे कि इन दोनों ने इतनी कुर्बानियां देने के बावजूद हजरत सिद्दीक़ अकबर को एक दफा जाकर कहा हो कि हमें फलां इलाके की इमारत दे दे। किसी एक जगह जाकर ये कहा हो कि हमें फलां जगह बैतुल माल का फलां हिस्सा हमारे हवाले कर दे। किसी एक जगह जाकर कहा हो, नहीं कहा, कोई साबित नहीं कर सकता। हजरत बिलाल हबशी तो आखिर में मदीना पाक छोड़कर चले गए, इसलिए कि कहीं ये वजह नहीं है। एक तो हुजूर का फिराक है, हमारी और आपकी ख्वाहिश ये है कि हम मदीने में जाकर क्या हो, फौत हो, दुनिया से जाएं, हमें शहादत नसीब हो, मदीने के अंदर हो। हजरत बिलाल हबशी मदीना छोड़कर क्यों गए? हम बिलाल हबशी से बड़े आशिक हैं। वो इसलिए नहीं छोड़ के गए, वो हुजूर के दीन की तरवीज के लिए छोड़कर गए हैं। अब अगली भी बात सुने, ये बड़ी खास बातें हैं।
اور یہ ہضم ہونے والی بھی نہیں ہے. آپ کو بڑا بڑا آزما کر کے بیٹھنا پڑے گا. اگر آپ نے مجھے اس لیے تربیت کے لیے کھڑا کیا ہے تو تربیت ہم نے ان سے پائی ہے جنہوں نے پورے زمانے کی تربیت کی ہے. بیٹھے, آج آپ نے سننا ہے, حوصلے سے سننا ہے, آگے سنیں. میں نے آپ کو کہا یہ باتیں بھلانی نہیں ہے, یاد رکھنی ہے. اور دوسری بات, حضرت بلال حبشی, حضرت ابو ایوب انصاری, میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے مدینہ پاک میں ٹھہرانے والے میزبان رسول ہیں. سب سے پہلے مدینہ پاک میں جن کے گھر حضور ٹھہرے وہ حضرت ابو ایوب انصاری ہیں. جو آپ نے اور میں نے دین کا کانسیپٹ بنایا ہوا ہے نا, اور جو آپ اور میں جس طرف جا رہے ہیں, دین تخت پر نہیں آئے گا, یہ میں آپ کو پکی بات کر رہا ہوں. ہاں, ہماری ذات پنپے گی, یہ میں نے پہنا ہوا ہے, اس سے اچھا مہنگا پہن لوں گا, مہنگا تیار ہو کر, اور جناب مہنگی گاڑی پر آؤں گا, لیکن دین اس طرح تخت پر نہیں آئے گا. ہاں, جب دین تخت پر آئے گا, دین پھر آپ کو معزز بنائے گا. لیکن اگر آج عزت کی تلاش کرو گے تو دین تمہیں ذلیل کر کے رکھ دے گا. اسی دین نے ابو بکر, عمر, عثمان و علی کو عزتیں دی ہیں, اور اسی دین نے ابو لہب اور ابو جہل کو اسی مکے کی گلیوں میں ذلیل کیا ہے. ہاں, یہ یاد رکھنا, جن کا ہم نام لیوا ہے نا, وہاں ایک رتی برابر ایک پلک جھپکنے کی دیر بھی غداری اور جناب دو نمبری قبول نہیں ہے. یہ بات پکی ہے. حضرت بلال حبشی اور حضرت ابو ایوب انصاری یہ میزبان رسول ہیں, اور انہوں نے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے اپنے گھر میں ٹھہرایا ہے. لیکن کوئی ثابت نہیں کر سکتا کہ حضور کے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد انہوں نے اپنا بالا خانہ, کیونکہ حضور دوسری منزل پر ٹھہرے ہیں نا, حضرت ابو ایوب انصاری, حدیث کی روایات میں بھی یہ موجود ہے, تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ آؤ میرے گھر میں زیارت کرو. اگر بیٹھ جاتے مدینہ میں کھول کے کہ آؤ میرے گھر میں زیارت کرو, حضور تشریف لائے تھے, آؤ بیٹھ جاؤ. صاحب کو کہتے اس وقت تو اسلام بڑا پھیل چکا تھا, کیسر و کسرا کی سرحد کراس کر چکا تھا, لیکن حضرت ابو ایوب انصاری اسلام کی ترویج کے لیے بوڑھی ہڈیوں کے ساتھ اور بوڑھی عمر کے ساتھ اونٹ پر سواری کرتے ہوئے قسطنطنیہ پہنچے ہیں. آج بھی آپ کا مزار استنبول کے دروازے پر یہ سوال کر رہا ہے پوری امت مسلمہ سے کہ بھائی ہم نے حضور کا ساتھ دیا, میزبانی سے لے کر بدر, احد, خندق, کہیں پیچھے نہیں رہے, لیکن آخر دم تک بھی یہ نہیں کہا کہ ہم معزز ہو گئے ہیں, اب ہمارا خون بڑا معزز ہے, اب ہمارا وقت بڑا معزز ہے, اب ہماری جان بڑی معزز ہے, اور ہم بڑے معزز ہو گئے ہیں. آخری وقت میں بھی سفر کر کے قسطنطنیہ آ کر اپنی شہادت دی, اور شہادت دے کر بتایا اسلام اگر آگے بڑھے گا اور اسلام کے اگر طریقے پر کوئی چلنا چاہے گا تو وہ ہمارے بتائے ہوئے اور چلے ہوئے طریقے پر چلے گا. یہ ہے معزز بننے کا طریقہ. اور اگر اعزاز حاصل کرنے ہو تو کوئی مسئلہ نہیں, بیٹھ جاؤ کہیں بھی دین کا ڈھونگ رچا کر, اور پھر کوئی کہے میں جناب تحریک لبیک کا امیر ہوں. بھائی تحریک لبیک کا امیر نہیں, تو دولت اسلامیہ کا بھی امیر ہو. اگر تیری خاک میں ہے نہیں شرر, وہ شرر جو حضرت حیدر کرار کو عطا ہوا ہے, اگر تیرے دل میں وہ خیال نہیں ہے, اگر خیال یہ ہے کہ میں بڑا بن جاؤں, لوگ مجھے اس بات سے جناب پوچھیں کہ جناب یہ فلاں امیر صاحب آ رہے ہیں, یا میں اپنے بارے میں خیال کروں کہ یہ دیکھو لوگوں کی طرف کہ یہ میری طرف دیکھ رہے ہیں, جی میں امیر آ رہا ہوں, اس طرح نہیں بات بنے گی. بھائی عمارتیں قرون اولیٰ سے لے کر آج تک عمارتیں تبدیل بھی ہوتی رہیں, کارکن بھی رہے, قربانیاں بھی دیتے رہے, سارا کچھ دیتے رہے, لیکن اپنے مشن سے پیچھے نہیں ہٹے.